संभल में मस्जिद के सर्वे के दौरान की गई पुलिस फायरिंग के वाक़ये और दरगाह हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेर शरीफ की दरगाह के सर्वे के हवाले से शुरू की गई अदालती कार्रवाई के खिलाफ ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने सख्त एहतजाज करते हुए कल बरोज़ जुमा ज़िला कलेक्टर दफ्तर के सामने एक बड़े एहतजाजी धरने के इनेकाद का फैसला किया है। इस हवाले से आज मजलिस के राब्ता दफ्तर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनक्किद की गई, जिसमें इमाम के रियासती नायब सदर सैयद मोइन ने मीडिया नुमाइंदों से गुफ्तगू करते हुए अवाम से अपील की कि वो इस धरने को कामयाब बनाने के लिए बड़ी तादाद में शिरकत करे। उन्होंने कहा कि यह एहतजाज न सिर्फ संभल के मुतासरीन को इंसाफ दिलाने की जद्दोजहद का हिस्सा है, बल्कि अजमेर शरीफ दरगाह की हुर्मत के तहफ़्फ़ुज़ और ज़रूरी अदालती मुदाखलत के ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद करने की एक कोशिश भी है। इस मौके पर मजलिस के ज़िला सदर मिर्ज़ा अमजद बेग भी मौजूद थे। सैयद मोइन ने मज़ीद कहा कि संभल में पुलिस फायरिंग के वाक़े में मासूम लोगों की जानें ज़ाय हुई, जो कि हुकूमत की नाअहली और पुलिस की ज़्यादती का वाज़ेह सबूत है। इसके अलावा अजमेर शरीफ जैसे मुक़द्दस मकाम पर सर्वे की कार्रवाई को मुसलमानों के मजहबी जज्बात को मजरू करने की साजिश करार दिया। उन्होंने हुकूमत पर इल्ज़ाम लगाया कि वह अक़लियतों के मजहबी हक़ूक़ पर हमले कर रही है और अदलिया को अपने सियासी मफादात के लिए इस्तेमाल कर रही है। यह एहतजाजी धरना नांदेड़ ज़िला कलेक्टर के सामने बाद नमाज जुमा दोपहर 2:30 बजे शुरू होगा और शाम तक जारी रहेगा। इस दौरान इमाम के कायदीन खिताब करेंगे, जिसमें रियासती नायब सदर, मराठवाड़ा सदर और मकामी रहनुमा शामिल होंगे। एहतजाज में मुख्तलिफ समाजी तंजीमें भी शामिल होंगी, जो इंसाफ और मजहबी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ की हमायत में इमाम के साथ है। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान सैयद मोइन ने तमाम मुसलमानों, ख़ास तौर पर नांदेड़ और आसपास के इलाकों के शहरियों से दरख्वास्त की कि वो बड़ी तादाद में शिरकत करें और इत्तेहाद का मुज़ाहरा करे। उन्होंने कहा कि यह वक्त खामोश रहने का नहीं, बल्कि जुल्म और नाइंसाफ़ी के खिलाफ मुत्तहिद होकर आवाज़ बुलंद करने का है। एमआईएम के रहनुमाओं ने इंतबाह दिया कि अगर हुकूमत और अदलिया ने इन मुतालबात पर संजीदगी से गौर न किया तो एहतजाजी तहरीक को मज़ीद वसी पैमाने पर चलाया जाएगा, जिसके तमाम तर जिम्मेदारी हुकूमत पर होगी। यह एहतजाज न सिर्फ संभल के मुतासरीन को इंसाफ दिलाने का मुतालबा करता है, बल्कि मुसलमानों के मजहबी जज्बात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए भी एक अहम कदम है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शहरियान नांदेड़ से और ख़ास तौर से मुसलमानों से, मिली तंजीमों से, आइम्मा मसाजिद से हम गुजारिश कर रहे हैं कि कल बाद नमाज जुमा कलेक्टर ऑफिस के सामने एक मुनज़्ज़म एहतजाज किया जा रहा है। इन दो इश्यूज़ को लेकर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने तय किया है कि जो वाक़या हालिया दिनों में संभल की जामे मस्जिद का है, जिसमें 5 मुस्लिम नौजवानों को शहीद किया गया, आतिश और वहाँ पर कई तरीक़े के नुक़सानात का सामना करना पड़ा, आतिश ज़दगी हुई और फिर घरों को नुकसान पहुंचा और जामे मस्जिद के ज़िम्मेदारों को उठाकर एफआईआर कर जुडिशल कस्टडी में भेजा गया। ताज्जुब इस बात पर हो रहा है कि क़दीम एक तारीख़ी मस्जिद जो 400 साल पुरानी जामे मस्जिद संभल की, उस मस्जिद को लेकर कोर्ट में एक अर्ज़ गुज़ार ने अर्ज़ी दाखिल करता है और फौरी तौर पर कोर्ट उसकी बात को सुनता भी है और फिर कलेक्टर और कलेक्टर के साथ में एक सर्वे टीम उसी दिन उस मस्जिद पे पहुंचती है, सर्वे करती है। ये वाक़या 24 तारीख़ का शायद है। तो सर्वे के बाद में जिस दिन सर्वे होता है, शांति के साथ में, अमन के साथ में सर्वे होता है, उस दिन तो कुछ नहीं हुआ। जामे मस्जिद के ज़िम्मेदारों ने भी उस वक्त जो टीम सर्वे के लिए आई थी, जिसमें कलेक्टर था, एसपी था, तो खामोशी के साथ सर्वे हुआ। लेकिन अचानक 3 दिन के बाद में फिर उसी जामे मस्जिद संभल के लिए सर्वे करने की दोबारा टीम आती है। एसपी कलेक्टर के साथ साथ हिंदुत्ववादी संगठनों के लोग जो नारे लगाते हुए वहाँ के गली कूचों से जामे मस्जिद तक पहुँचते हैं
اور اس کے بعد میں جو حالات خراب ہوتے ہیں تو ان حالات کا ذمہ دار مسلمانوں کو بنایا جاتا ہے اور بتایا جاتا ہے. اور اتنا ہی نہیں بلکہ کھلے عام گولیاں چلائی جاتی ہے جس میں کئی مسلمان زخمی ہوئے، 5 شہید ہوئے. اور پھر ظلم تو یہ دیکھیے کہ ہماری اپنی تاریخی مسجد میں گھسنا اور پھر اس بات کو بھلا دینا جو بات 1991 میں 1991 میں پلیسز آف ورشپ ایکٹ ایک قانون بنایا گیا تھا، اور اس قانون کو 15 اگست 1947 میں یہ کہہ کر اس قانون کے اوپر عمل آوری ہوئی تھی کہ 15 اگست 1947 کو جو مذہبی مقامات جیسے ہے وہ جوں کا تو رہیں گے، اس میں کسی قسم کی مداخلت نہیں ہوگی، چھیڑ چھاڑ نہیں ہوگی. تو بنانے کی وجہ یہی تھی کہ کسی طریقے سے ہندو مسلم فسادات نہ ہو. تو آپ غور کریے، اور اس قانون کے ذریعے سے یہ بھی بتایا گیا کہ پلیسز آف ورشپ ایکٹ میں کہ جو بھی اس قانون کی خلاف ورزی کرے گا اس پہ سخت کارروائی ہوگی، 3 سال کی سزا ہوگی. تو پھر کورٹ کی طرف سے کوئی شخص ایک کورٹ میں اپنی عرضی کو داخل کرتا ہے. ہوتا تو یہ ہے کرمنل کیسز کے اندر اور سول میٹر کے اندر. کرمنل کیسز کے اندر تھوڑا فاسٹ ٹریک میں کام چلتا ہے، لیکن سول میٹر میں تاریخ پہ تاریخ، تاریخ پہ تاریخ، تاریخ پہ تاریخ ملتی ہے. لیکن کیسے اور کون سے ججز بیٹھے ہیں کہ ایک اپیل دائر کر رہا ہے، اس کی عرضی کو لے بھی سیم دے رہے ہیں، اس کے اوپر سماعت بھی ہو رہی ہے، اور دوسرے فریق کو بلایا تک نہیں جا رہا ہے، اور فوری طور پر لوکل ایس پی کو اور کلیکٹر کو آدیش جاری ہو رہے ہیں، اور پھر سروے کا آدیش جاری ہوتا ہے. یہ تعجب ہو رہا ہے کہ ایک تو آپ نے 1991 کے اندر جو ایکٹ بنایا گیا تھا اس کی کورٹ نے خلاف ورزی کی، اس کے اوپر کوئی دھیان نہیں دے رہا ہے، اس کی خلاف ورزی کی گئی ہے. اچھا، وہ خلاف ورزی صرف وہاں تک محدود نہیں ہے، گیان واپی بھی ہے اس کے اندر، گیان واپی تک محدود نہیں ہے. پھر اس کے بعد دیکھیے، غور کیجئے، 2 دن سے ایک ہندو سینا کا شخص راجستھان کی عدالت کے اندر ہند الولی خواجہ اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کی درگاہ کے تعلق سے ایک عرضی کو پیش کرتا ہے جس کو 20 دسمبر کی تاریخ دی گئی سماعت کے لیے. تو تعجب ہو رہا ہے اس ملک میں کیا چل رہا ہے. اقلیتوں کو، مسلمانوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، ان کے مذہبی عبادت گاہوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. ارے تم تاریخ کو کیسے بھلاؤ گے؟ 800 سال تک جو اجمیر کی درگاہ ہے، کئی پرائم منسٹروں نے آ کر چادر چڑھائی ہے وہاں پر. تم تو دوسروں کو ہنسنے کا موقع دے رہے ہو. تم یہ بتا رہے ہو کہ اس ملک کے اندر ہم نے سب سے زیادہ ظلم اقلیتوں پر کر رہے ہیں، مسلمانوں پر کر رہے ہو. یہ ہے تمہاری اصل. تو آج ہندوستان کی تاریخ میں یہ بھی ایک نئی تاریخ RSS BJP لکھنے جا رہی ہے کہ ہم کسی قانون کا کوئی پاس و لحاظ نہیں رکھیں گے. جو 1991 میں جو قانون بنا تھا اس کا پاس و لحاظ نہیں رکھیں گے. عدالتیں جس طریقے سے BJP کے انڈر میں رہ کر کام کر رہی ہے، ہم اس کی سخت مذمت کرتے ہیں. اور انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے کہ اجمیر کی درگاہ اور اس کے بعد سنبھل کا جو واقعہ ہے، کل مجلس اتحاد المسلمین ناندیڑ کے اندر کلیکٹر آفس کے سامنے ایک بڑا احتجاج منظم طریقے سے کر رہی ہے. ہم آپ تمام سے التجا کرتے ہیں، التماس کرتے ہیں کہ آئیے، یہ وقت اتحاد کا ہے. اپنے مذہبی مقامات کے لیے جن لوگوں نے شہادتوں کو پیش کیا ہے، اپنی جانوں کو، نذرانوں کو پیش کیا ہے، وقت نکالیے، کلیکٹر آفس پہ پہنچیے اور ملی اتحاد کا ثبوت دیجیے اور ان شہداء کے ساتھ ٹھہریے.